अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मांगते हैं, बतला दे हमको सीधा रास्ता उन लोगों का जिस पर तूने इनाम फरमाया। ये वही रास्ता है। बार बार इसी रास्ते पर जोर इसलिए दिया जा रहा है कि ये एक ही रास्ता है, इसके सिवा कायनात में बंदे को खुदा से मिलने का कोई दूसरा रास्ता हो तो वो जो है अपने खलील बंदे यानी जलीलुल क़दर बंदे जो बंदे हैं, जो नेक बंदे हैं, उनका रास्ता। ये शरीयत में एक ही रास्ता तुम्हें दिया गया है और यही एक ही रास्ता जो है तरीक़ तक जाता है, तरीक़ से हकीकत तक जाता है, हकीकत से मारिफत तक जाता है। यानी इंसान के अंदर जो है चार नफ्स रखा, ज़ाहिर में और बातिन में, तो उसका राज राजी रहेगा, बताऊंगा नहीं। इंशाअल्लाह वो आगे जो है चलकर जिसको शौक़ होगा, जो मंजिल पाने के लिए चल कर आएगा, उसको बतलाया जाएगा। अल्लाह ने ये चारों नफ्स ज़ाहिर में रखे हुए, इसको कहते हैं नफ्स लुअम्मा, यानी लूह से बात चली आती है। ये नफ्स मुलहिमा है, यानी जहाँ से तुम देखते हो वहाँ कुदरत के खजीने से उसका नाम। और ये नफ्स अम्मारा है, जहाँ से हर बात अल्लाह का हर कलाम दाखिल होता है जिस पर ईमान लाना होता है। और ये नफ्स मुतमइन्ना है, कुरान में इसकी दलील दी गई है, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्नतुल अर्जिया इला राज़ियतुल मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। हमें जो है इबादत करने के लिए एहसासों की जो है डोर जो रखी गई है, इसी के ज़रिए से हमें इबादत करनी होगी। ये जब तक बाकी है तब तक इबादत कर सकते हैं। अगर ये खामोश हो गई तो ले जाकर मिन्हा खलक़नाकुम फ़ीहा नुईदुकुम मिन्हुमा नुख़रिजुकुम तहतल उक़रा डालकर जो है ज़मीन में आ जाएंगे। हमारे अहलो अयाल रिश्तेदार सब जो है ले जाकर डालकर आ जाएंगे। अल्लाह ने तुम्हें मिट्टी से खल्क़ किया था, फिर वापस इसी मिट्टी में डाला जा रहा है, फिर इसी में जो है तुमको मिलाया जाएगा, फिर इसी से तुम्हें जो है इसी मिट्टी से उठाया जाएगा। तो इसी तरह से हमारी ये ज़िंदगी मिट्टी की है, मिट्टी के बनाए हुए हैं हम। तो अल्लाह ताला हमें जो है इस खाक को जो है यानी ज़मीन से लेकर अलीम तक की परवाज़ जो है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम है। और उसके लिए सबसे हसीन और आसान रास्ता मेरे सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रख दिया, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम, यानी सिरात। अब इस रास्ते पर चलने के लिए सबसे पहले जो है हमें कानों में अजान दी गई, सलात की तरफ बुलाया गया, तो सलात की तरफ आ जाओ। अब ये सलात जो है सरकार ने कह दिया कि सलातुल मेराजुल मोमिनीन, यानी कि नमाज मोमिन की मेराज है, और मेराज ना हो तो झूठा हो जाएगा, यानी वो बंदा झूठा है जिसकी मेराज नहीं। मेरे आका की बात सच्ची है, हम जो है मेराज करना नहीं चाहते। अब हमारी मेराज रब को देखने की मेराज नहीं, हमें जो है नमाजों में बैठकर जिसके ऊपर हमने दरूद व सलाम भेजा है उसको देखना, उसको सुनना, ये हमारी मेराज है। एक मेराज वो चीज़, जैसे सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हरम से है बैतुल मुक़द्दस पहुँचे, तमाम अंबिया जमा हुए थे। वह अंबियाओं ने जो है जब नबी के ये ज़ाहिरी और बातिनी नूर को देखा, यानी जिसमें अतहार को देखा, जो दीदार के मुंतज़र थे, तो वो सब वहाँ दीदार किए नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का। वहाँ दीदार हुआ, वहाँ पर दीदार हुए जब पुरखता हव्वा आदम सफ़ी खुद से वो निकाले गए घड़ी, उस घड़ी दोनों बख्शे गए सरखे में यार के, हैं दीवाने सभी मेरे सरकार के। लो शुरू हो गई जिब्राइल अब वही, हर नबी की किए इसलिए नौकरी, मुंतजिर थे सदा वो भी दीदार के, हैं दीवाने सभी मेरे सरकार के। तो इस तरह से सलात में मेराज हो जाए, जब ख़याम कर चुको, रुकू कर चुको, सजदे अदा हो चुके हो, अब जो है तशद्दुद में बैठे, यानी आप जलसे में बैठे हैं गवाही देने के लिए। अब जिसकी गवाही दो उसकी सूरत सामने हो जाए।
अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, या फिर व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कहते हो तो वो अब्द सामने होना चाहिए और रसूल सामने होना चाहिए। मोमिन की गवाही पर सरकार का जो है अक्स मुबारक फरिश्ते जो है लेकर आएंगे। वैसे तो कुरान की एक दलील में जो है रमजान में जो है कद्र की रात आती है। अब वो कद्र की सूरत में अल्लाह ने इरशाद फरमा दिया है, और दो सूरत तो बहुत लंबी है और मैं जो है तफसीर बस इतने ही कहूँगा। उस रात में रूह कुदसी को लेकर फरिश्ते जो है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, यानी 1000 महीनों से अफजल बेहतर जो है रात होगी। तो ये जो है 1000 रातों में जो है जाग कर करने से उस रात में भी करने पर जो है रूह कुदसी आती है, उसका दीदार हो जाए। लेकिन बाज़ औक़ात में भी जो है ये ईद का मुक़ाम जब होता है तो ये ईद का मुक़ाम होता है। हाँ, यार की मुझको दीद होती है, दीद हब्लुल वरीद होती है। तो ये सलात जो करते हैं वो मोमिनीन करते हैं, वरना ज़ाहिर में जो आम मुसलमान हैं उनके लिए शरीयत लागू कर दी गई है, वो 5 वक्त नमाजी हो जाते हैं, वो इन्हीं शरीयत के एक दायरे में रहे जिससे उनकी बख्शिश आसान हो जाए। इसे छोड़कर अगर भटक कर निकल गए तो हो सकता है वो मुशरिक हो जाए या फिर मुनाफिक हो जाए या फिर कुफ्र में चले जाए। तो इस तरह से होता है आप मुसलमान का, लेकिन मुसलमान को तरक्की करनी चाहिए, अपने ईमान में मोमिन बनना चाहिए। और सूरह फतह में इसकी जो है तशरीह दी गई है, इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना। कुरान खोलकर जो है उसकी तशरीह करो, या फिर इसी मोबाइल के ज़रिए से जो है आप लोग यूट्यूब में जाओ, सूरत का जो है जिक्र करो, माए तर्जुमे के साथ तुम्हें सुनने को मिल जाएगा। सुनो और उसके ऊपर जो है बार बार जो है सुनने के बाद समझ में आ जाएगी बात। वहाँ 3 तरह के लोग होंगे, एक जिनका ईमान पहले से ज़्यादा और ईमान हो गया, एक मुशरिक और एक मुनाफिकों का जिक्र होता है। तो इस तरह के 3 तरह के लोग हैं। सूरह फातिहा में भी 3 तरह के लोग हैं जिन पर इनाम फरमाया गया, वो अलग लोग हैं। जो राह से गुमराह हो गए वो अलग लोग हैं, जिन पर गज़ब किया गया वो अलग लोग हैं। यानी 3 तरह के लोग हैं। और सूरह वाक़िया के अंदर भी जो है फरमाया गया है, वहाँ भी जो है दाहिने बाजू वाले अलग हैं, बाएं बाजू वाले अलग हैं, जो आला दर्जे के हैं वो अलग हैं। यह आला दर्जों वालों की इबादत जो है मोमिनों की इबादत मैं आपको बतला रहा हूँ। जो मोमिन होगा उन्होंने कभी मुशरिक होगा ना मुनाफिक होगा, वो मोमिन होगा। इसलिए कि मोमिन के क़ल्ब में अल्लाह ताला अपना अर्श बनाए बैठा हुआ होता है, इसलिए कि मोमिन बन जाओ, उसी को दीदार होगा जिसके क़ल्ब में अल्लाह ने अर्श बनाकर बैठा है। क़ुलूबुल मोमिनीन अर्शुल्लाहि तआला। जब तुम जो है इस मुकाम पर पहुँचो तो तुम्हें जो है दीदार हो जाएगी। तब क्यों ना जो है भाला इस बात को जो है हम अपने अमल से साबित कदमी रखा जाएगा, साबित कदम जो है हम जो है रखेंगे। वरना इसी तरह से होता है कि कहता है पहले अर्श पे आके अल्लाह आधी रात के बाद है जो कोई मांगने वाला मांग ले आधी रात के बाद। ये जाहिर सारे झुक झुक करते जाहिर में ये सोनो सलात रब को राजी करने सहाबी उठे आधी रात के बाद। आदम को जब रब ने अपना खलीफा रब ने ऐलान कर डाला तो सारे मलाइक से है कराया सजदा आधी रात के बाद। ये आधी रात में जो है जो खुलूद का वक्त होता है, तन्हाई का वक्त होता है, इसमें जो है मेराज होती है। तहज्जुद के वक्त में, तहज्जुद के वक्त में उठो, इबादत किया करो। या सलातुल मिराजुल मोमिनीन है, करो हर छोटे बड़े सब है। अरे तौबा करो, गुनाहों से तौबा करो, कुफ्र से तौबा करो, शिर्क से तौबा करो, हराम खाने से तौबा करो, जिना से तौबा करो, शराब से तौबा करो, झूठ से तौबा करो, यहाँ तक कि क़त्ल वारत से इन तमाम चीज़ों से तौबा करो। झूठ से तौबा करोगे तो सच बोलने वाले हो जाओगे। सच्चाई ये बुनियादी है, ये बुनियादी जो है चीज़ें हैं। अगर सच बोलोगे तो अपने आप के लिए फ़ायदेमंद हो जाएगी, अगर झूठ बोलोगे तो खुद के लिए नुकसान हो जाएगा। वरना झूठ की बुनियाद पर तुम ईमान की मंजिलें खड़ा करोगे तो फ़ानी दुनिया में फ़ना हो जाओगे। बका अगर होना है उसकी ज़ात में तो देखो अक्सर बाज़ लोग जो है उल्मा होता है, उल्मा हो या मौलाना हो, जो कोई भी हो, यही फरमाते हैं कि फ़ानी दुनिया में जो है अपनी इबादत जो है पूरी किया करो, अपने अपने जो है पैरोकार जो हैं उनके वफ़ादार बना करो, और अल्लाह और उसके रसूल से वफ़ा अगर करना है तो सिद्क़े दिल से ये छोड़ो। जन्नत के तस्करे, जहन्नम की तस्करे, ये सब तो होंगे ही रोज़े महशर में, लेकिन अगर हमें दुनिया में ही जो है रब को राज़ी कर लेना है तो ये वो रास्ता है जो सहाबा वाला रास्ता है। कहीं ऐसा ना हो
کہ خود کو صحابی سمجھ بیٹھو، نہیں نہیں نہیں، ہم ان کی خود جوتیوں کے برابر بھی نہیں ہیں، ہم کسی اولیاء اللہ کے برابر بھی نہیں ہیں، ہم کسی تابعین کے برابر۔ اللہ نے یہ ہمیں جو احسان کر دیا اہل بیت و اطہار کے ذریعے سے، تو اس کی عبادت یوں کیا کرو، اترا کر نہ چلو۔ عبادت گزار آدمی جو رب کے آگے جھکتا ہے اس کو رب ہمیشہ دیکھتا ہے، وہ اس لیے کہ ہمیشہ عاجز و خاکسار بن کر چلے۔ جب اس کے رب کے سامنے کھڑا ہے تبھی جھکتا ہے، باقی وقت جو ہے تن کر چلتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر وقت اس کو دیکھتا ہے۔ کیا اس میں غرور آ گیا، تکبر آ گیا، یا پھر عبادت کا شعور آ گیا؟ تو عبادت کے طریقے تو لاکھ بتلایا اور بہت سارے ہیں، یہ جو ہے بیان اس لیے آج کل جو ہے دیا جا رہا ہے، یعنی تفصیل بتائی جا رہی ہے، آپ لوگوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے، اپنے خیالات تم تک جو ہے پہنچائے جا رہے ہیں کہ تم پر بھی اللہ تعالی رحم فرمائے، ایمان کی روشنی سے مالا مال کرے۔ یہ عبادت ہے، کئی بار کہہ دیا ہوں، ایمان ایک نشہ ہے، دین ایک سراہی ہے، جوانی کی عبادت خدا کو بہت پیاری ہے۔ ہر خاص و عام بھی اگر توبہ کر کے مومن بننا چاہے تو دروازے کھلے ہیں، دروازے کھلے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ کو قبول فرمانے کے لیے 24 گھنٹے تیار ہے، لیکن بندہ توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جھوٹ سے توبہ نہیں کرنا چاہتا، شرک سے، بدعت سے، یہاں تک کہ آج کا دور اس طرح کا موبائل کا دور ہے۔ اب وہ موبائل اٹھایا ہے، کسی دوستوں کے سامنے ہی بیٹھا ہے، متقی پرہیزگار کہتے ہیں اس کو، نمازی کہتے ہیں، کچھ بھی ہے، یا پھر اپنے آپ کو ترم خاں کہتا ہے، اب سامنے ہی بیٹھ کر جو ہے اپنے ہی اہل و عیال، اپنے ہی دوستوں کے سامنے کوئی فون آیا تو کہتا ہے کہ ہاں میں آ رہا ہوں، رستے میں ہوں، میں کوئی کہیں اور فلاں جگہ کا نام کہتا ہے، جس جگہ ہے اس جگہ کا نام نہیں لیتا، یعنی کھلم کھلا سفید جھوٹ کہتے ہیں۔ یہ جھوٹ کی بنیاد جو ہے کیے جا رہے ہیں، اس لیے جھوٹ سب سے پہلے جھوٹ کہنا جو ہے دور کر دو، اپنے آپ سے جھوٹ مت کہو۔ تم سمجھتے ہو کہ سامنے والے سے جھوٹ کہہ رہے ہو، نہیں، اپنے آپ سے جھوٹ کہہ رہے ہو، اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو، اپنے اہل و عیال کو اس بات کا ثبوت دے رہے ہو کہ میں جھوٹا ہوں۔ تو بنیاد یہیں سے شروع ہو گئی، اب تمہاری عبادت ہو کیا کرو؟ اب ایسے لوگوں کو اللہ اور رسول کی جو ہے قرب حاصل ہونے کی بات دور ہے، صحابہ کی بات دور ہے، اولیاء کی بات دور ہونے کی بات دور ہے، ان تمام سے جو ہے اپنے دل سے دوسرے کی دل تک وابستگی نہیں ہے، تو صحابیوں سے، اولیاء سے، رسولوں سے، اللہ سے کیسے وابستگی ہو؟ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے دل تک رسائی نہیں رکھتا ہے، ہاں مومن رکھتے ہیں، ایک مومن کے دوسرے مومن کے دل کی رسائی رکھتا ہے، یہ دیکھتے ہی پہچان لیتا ہے، یہ اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں نا، یہ اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں، ایک دوسرے کو پہچان لیں گے۔ یہ نور والوں کو نار والے، یہور والے نہیں پہچانتے، جن کی نگاہوں میں حور ہو وہ نور کیسے دیکھے گا؟ مثلا اسی طرح کی ایک بات ہے، میں چھوٹی سی بات کہہ کر اپنی بات کو سمجھ لوں۔ جب اللہ نے آدم کو بنایا اور آدم کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرشتوں کو حکم کیا، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا فَأَسْجُدُوا آدَمَ إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، تمام فرشتوں کو آدم کے آگے جھکنے کو کہا، سجدے میں گر جانے کو کہا، بجز کے ابلیس نہ مانا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا۔ اب اللہ خود سامنے بیٹھ کر آدم کے آگے سجود کرا رہا ہے، تو سمجھ والی بات ہے، رحمان کی تسبیح الگ ہے، انسان کی تسبیح الگ ہے۔ اب جو ہے اب اللہ کا نائب ذام ہے، اس کے آگے جو سجدے میں گر پڑے تو تسبیح تو کچھ ہوگی۔ اگر دانش مند ہو، اگر عارف کامل ہو تو مجھے کمنٹس میں جو ہے بتلا دینا، یا پھر جب کبھی ہم مجھ سے جو ہے رابطہ تم قائم کرو انفرادی طور پر آ کر ملو تو میں جو ہے راز بتلا دوں گا، یعنی تسبیح بتلا دوں گا۔ تو وہاں پر جو ہے سجدہ کرایا، تو فرشتوں نے بھی سجدہ کیا، میں نے بتلا رہا ہوں کچھ راز اشاروں میں۔ پہلا سجدہ کیا، پہلی صف میں تھے، سجدہ کیا، اللہ کا حکم تھا، سجدے سے اٹھے، پھر دیکھا آدم کی طرف دیکھا، پھر سجدے میں گر پڑے۔ یہ کون سا سجدہ تھا؟ اللہ اور جو ہے تمام عارف اور تمام کامل جتنے بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں جھوٹے، جو سچے کامل اور عارف ہیں ان کی بات بتلا رہا ہے۔
اللہ نے اپنا نور، اپنا حبیب کا نور آدم کی جبی میں رکھا. جو نار والا تھا، حور والا تھا، اسے نور نظر نہ آیا. فرشتے نور سے بنے تھے. جب سجدے سے اٹھے، نگاہ جب گئی آدم کی جبی پر، میرے سرکار کا نور ان کی جبی میں چمکتا پایا تو پھر سجدے میں گر گئے. پہلا تعظیم، یہ پہلا جو سجدہ تھا اللہ کا حکم تھا، وہ کون سا سجدہ تھا؟ وہ تحیل کا سجدہ تھا. اور دوسرا جو سجدہ تھا وہ تعظیم کا سجدہ تھا، یعنی تعظیم میں گر گئے. ایک آدم کی تعظیم لوگ سمجھتے ہیں، نہیں نہیں، اللہ کے ایک نور سے دوسرا نور جو بنا تھا اس کا سجدہ تھا. مٹی کا سجدہ نہیں ہوتا ہے، نور کا ہوتا ہے، نور والوں کا ہوتا ہے. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور. تیرا سب گھرانہ نور کا، تیرا سب گھرانہ نور کا. اس لیے فرماتے ہیں، میں ہوں مجنون، مجھے مجنون نہ کہیے، میں ہوں پروانہ محمد. مجھے مجنون نہ کہیے، میں ہوں دیوانہ محمد کا. گریباں چاک کر نکلا ہوں پروانہ محمد کا. میں اپنی جان دیتا ہوں رخ پر نور احمد پر. اجل سے کھیلتا رہتا ہے یہ پروانہ محمد کا. محمد کے پروانے بنو. جب نبی نے کہہ دیا، اشارہ کر دیا، تو سمجھ لو کالی کملی ایک اور ولایت کی اڑا دی گئی. من کنتم مولا فہذا علی مولا، یعنی لوگ سمجھتے ہیں کالا لباس علی کا ہے، چلو مان لیں گے کالی کملی جو ہے یعنی سرکار نے من کنتم مولا فہذا علی مولا کہہ کر اڑا دی. یہ ولایت کی کملی ہے، یعنی اس کا رنگ کالا ہے، محویت کا رنگ ہے. وحدانیت کا جو پہلے رنگ تھا، نور میں آنے سے پہلے، ظاہر ہونے سے پہلے خدا خود محویت میں تھا. تو اس وقت کے دور کی بات ہے، کوئی نہیں تھا، تنہا تھا، اکیلا تھا. نہ دن تھی نہ رات تھا، نہ صبح تھی نہ شام تھی. ایسا ماحول تھا کہ اللہ تعالیٰ ساری کائنات کی ہر نفس کو اندھیرے میں رکھا ہوا تھا، پیدا نہیں کیا تھا. ہر فرشتے، ہر چرندے، ہر جن و انسان، ہر شے کو اللہ کے سوا ہر شے کو جو ہے اندھیرے میں رکھا تھا. یعنی یہ وہ رنگ ہے محویت والا. یہ اسی رنگ سے جو ہے چلے آئے. وہاں سے خیال آیا رب کو کہ دیکھوں گا خود کو، تو خود میں سے خود ہی ایک تصویر ڈھالی اور وہ تصویر اپنے مقابل سے جاری مرقع کیا، اس کو ہر ادا سے رکھا نام اس کا محمد اٹھا کے. اب یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وجود جب تیار ہو گیا، ساری کائنات روشن ہو گئی، خدا کی خدائی روشن ہو گئی، تمام خزینے ابل پڑے، زمین اور زماں کے، جنت اور جہنم کے ہر خزینے جو ہے ابل پڑے. اور انہی کا صدقہ کہ ہم بھی عالم ارواح میں بنا دیے تھے، اسی وقت بنا دیے. ہاں دنیا میں ہم جو ہے آئے ہیں وقتاً فوقتاً ذریعہ بنا کر. جب سے گنج خفی کا چھوڑا ہے تھا نا، یہ ماں باپ کا آپ پکڑا ہے باہر. ماں کہے کہ میرا جنا ہے، باپ کہے کہ میرا بیٹا ہے، نہیں، یہ کسی کا نہیں، یہ پہلے اللہ کا بندہ ہے. جب دنیا میں آئے تو رسول کا امتی ہے. ہاں ذریعہ تمہیں بنا دیا ہے ماں باپ، اور تمہیں اس بات کا درجہ بھی دے دیا ہے، ماں کے قدموں میں جنت ہے، باپ جنت کا دروازہ ہے. اس بات کے درجے دیا ہوا ہے، اس بات پر اتراؤ نہیں، اس لیے کہ باپ کو بھی بخشش کی ضرورت ہے، ماں کو بھی بخشش کی ضرورت ہے. ماں کو بھی جنت کی حاجت ہے، باپ کو بھی جنت کی حاجت ہے، بچوں کو بھی جنت کی حاجت ہے. یعنی مقام اس طرح سے بتلا دیا ہے. سمجھا کرو. بات مختصر سی کرنی تھی، مختصر جو ہے کر کے آپ لوگوں کو سمجھا رہا ہوں. یہ جو ہے میرا خیال ہے آپ تک پہنچاؤں کہ یوٹیوب کے ذریعے سے میرا چینل ہے صراط المستقیم، اور اس صراط المستقیم کو سبسکرائب کرنا، بیل آئیکن پر جو ہے کلک کرنا اور لائک کرنا، اور اس کو شیئر بھی کرنا، اور کچھ سمجھ میں آئے تو کمنٹس بھی کرنا. تو انشاءاللہ تعالی میرا نمبر رہے گا، اور جس سے جو ہے انفرادی طور پر بات کرنا ہے تو وہ بات کرے 6363137595 پر، یعنی 63136363137595 پر مجھے واٹس ایپ پہ جو ہے کال کریں، یا پھر اسی پر میسج کریں، انشاءاللہ جواب دیا جائے گا. اور سب تمام کو جو ہے اپنے اہل و عیال، اپنے رشتہ داران کو اگر یہ چیز تمہیں پسند آتی ہے تو دوسروں پر بھی شیئر کریں. بس اتنی بات تفصیل کہہ کر آگے کی کچھ ویڈیوز ہیں جو پیر طریقت پر ہوں گی، انشاءاللہ اس کے اوپر روشنی ڈالوں گا. پیر طریقت پر یعنی پیر طریقت یعنی طریقت حقیقت کے آئینے میں ہوگا. یہ اعلان شریعت ہے.
अंदाज़ मारिफत में, तो वो पीरे तरीक़त है हकीकत के आईने में होगा। इंशाअल्लाह उसके ऊपर भी रोशनी डाली जाएगी। ये जेब भरू पीर पेट भरू मौलवियों के कुछ रहे राज फाश होंगे, ताकि आप लोगों को आगाह कर दिया जाए, आप लोगों को इनके फरेब से बचाया जाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।